अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जुमा कुरान सूरह अनआम आयत नंबर 145। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल ला अजिदु फीमा ऊहिय इलैय मुहर्रमन अला ताइमिन यतअमुहु। कुल कह दो, ला नहीं, अजीदु मैं पाता हूं। वाव जीम दाल से बनता है वजदा यजीदु। तो हमजा सिंगुलर के लिए और फर्स्ट पर्सन के लिए, अजीदु मैं पाता हूं, नहीं मैं पाता हूं। इसी से बनता है मौजूद। आपने सुना होगा मौजूद होना, किसी चीज का मिलना, मौजूद होना। मैं वहां मौजूद रहूंगा, ऐसे बोलते हैं कि मैं वहां पर मिलूंगा आपको। कहो ला जिदू मैं नहीं पाता, फी माँ उसमें जो, फीमा उसमें जो, ऊहिया वहयुन से बना है। औहा यूही माने होता है वही करना, और ऊहिया ये पैसिव है। मुझ पर वही किया जाता है, जो मुझ पर वही किया जाता है उसमें मैं नहीं पाता। इलिया वही किया जाता है मुझ पर, इलिया मेरी तरफ, यानी मुझ पर जो मेरी तरफ वही किया जाता है उसमें मैं नहीं पाता। क्या नहीं पाता? मुहर्रमन हराम, मुहर्रम जिसको हराम किया गया हो, यानी हराम, हाराम नीम से बना है। आला ताइमिन, आला माने पर, ताइम कहते हैं खाने वाले को, किसी खाने वाले पर। क्योंकि देखिए ये कॉमन नाउन है तो इसका किसी, कोई ऐसे तर्जमा करेंगे। तो किसी खाने वाले पर मैं कोई चीज हराम नहीं पाता, उसमें जो मुझ पर वही की जाती है। तो किसी खाने वाले पर ये तामुहु जो उसको खाए, ताइन मीम यहाँ पर है और ताइन मीम यहाँ पर है, तो वह दोनों एक ही से बने हैं। कहो मुझ पर जो वही आई है उसमें तो मैं कोई चीज नहीं पाता जो हराम हो किसी खाने वाले पर। इल्ला अन यकून मैततन औ दमम मस्फूहन औ लहम खिंजीरिन फइन्नहु रिजसुन औ फिस्कन उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिह। इल्ला मगर ये, यकूना कि वो हो, काना यकून माने होता है होना, मगर ये के, अन के, यकूना वो हो, मई ततन मुर्दा, मौत से बनता है मैता मुर्दा, कि वो मुर्दा हो। औ या दमन, दम कहते हैं खून को, या वो खून हो, मसफूहन बहता हुआ, सीन फाहा, सफहा माने होता है बहाना, खून बहाना, मसबूहन वो खून जो बहाया गया हो, यानी बहता हुआ खून। औ या लहम खिंजीरिन, लहम गोश्त को बोलते हैं, खिंजीर सुअर, सुअर का गोश्त। फ़इन्नहु बेशक ये, रिजुसुन गंदगी है, गुनाह है। औ या फिस्कन, या वो हो यहाँ पर है, या वो हो अन यकूना मैततन उसी के साथ जुड़ा हुआ है। औ फिस्कन या वो हो, फिस्क नाफरमानी, उहिल्ला जो लिया गया हो, लिगैरिल्लाही अल्लाह के अलावा के लिए, बिही उस पर लिया गया हो नाम अल्लाह के अलावा का, बिही उस पर अल्लाह के अलावा का नाम लिया गया हो। अहल्ला बी के साथ माने होता है नाम लेना, जिबा करना, जिसको अल्लाह के अलावा के लिए जिबा किया गया हो। तो फिस्क यहाँ पर हम इसका तर्जुमा करेंगे। फिर फिस्क माने नॉर्मल, वैसे जनरली होता है इसका माने नाफरमानी, हुक्म से निकलना। तो यहाँ पर आगे आ रहा है, इसको डिफाइन क्या है और थोड़ा सा, उहिल्ला जो हलाल किया गया हो, जो जिबाह किया गया हो, लिगैरिल्लाहि बिही
غیر اللہ کے لیے، تو یہاں پر وہ پھر کیا ہوگا، ہم اس کو کہیں گے جانور، ٹھیک ہے، کیونکہ جانور کو ہی ذبح کیا جاتا ہے وہ بھی نافرمانی ہی، ٹھیک ہے، بٹ آگے تھوڑا سا کیونکہ یہاں پر ڈیفائن ہوا ہے تو یہاں پر ہم اس کو ذبیحہ یا وہ جانور جو ذبح کیا گیا سوا اس کے، یعنی میں سب کسی بھی چیز کو حرام نہیں پاتا سوائے اس چیز کے جو یہاں پر بتائی گئی ہے، سوا اس کے کہ وہ مردار ہو یا تو مرا ہوا ہو یا بہایا ہوا خون ہو یا سور کا گوشت ہو کہ وہ ناپاک ہے یا ناجائز ذبیحہ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو، یہ چیزیں حرام ہیں۔ اب اس میں بھی ایک بات یہ بتائی گئی ہے فَمَنِ اسْتُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، کہ نارمل کنڈیشن میں یہ چیزیں ہم نہیں کھا سکتے، ممنوع ہے اور بیڈن ہے، یہ حرام ہے، بٹ اگر مجبور ہو جائے آدمی، وجہ کوئی بھی ہو چاہے، فا تو من جو استرا، استرا پیسو ہے، استرا جو مجبور ہو گیا، یعنی اس کو اس حالت میں پہنچا دیا گیا کہ وہ ان کے کھانے پر مجبور ہے، جو مجبور ہو گیا، اب ہو کیسا وہ مجبور ہونے والا، من کو ڈیفائن کر رہے ہیں آگے، غیر باغ، چاہت نہ ہو اس کی، چاہت نہ ہو، ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ چلو آج تو موقع ملا، اچھا ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں، غیر باغ چاہت نہ ہو اس کی، ولا عادن اور زیادتی نہ کرے، زیادتی یہاں پہ یہ مطلب ہے کہ مان لیجیے اتنا اس کو کھانا ہے جتنی ضرورت ہے، بٹ یہ سوچ کے کہ چلو آج اچھا موقع ملا ہے، پھر تو کبھی پتہ نہیں ملے نہ ملے سور کھانے کا موقع یا کچھ اور چیز، تو آج چلو صحیح سے کھاتے ہیں، تو ایسے نہیں، بس جس سے لائف بچ سکے اس کی جتنی مجبوری ہے اتنا وہ اپنی مجبوری کو نمٹا لے، غیر باغن چاہت نہ ہو، دل سے نہ چاہ رہا ہو، ولا عادن اور نہ زیادتی کرنے والا ہو، فإن ربک تو بے شک تیرا رب غفور مغفرت کرنے والا، رحیم رحم کرنے والا ہے، لیکن جو شخص بھوک سے بے اختیار ہو جائے، مجبور ہو جائے، نافرمانی نہ نافرمانی کرے اور نہ زیادتی کرے، تو تیرا رب بخشنے والا مہربان ہے۔ وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما اور علی الذین ان لوگوں پر جو ہادو یہودی بنے، یعنی یہودیوں پر حرمنا ہم نے ممنوع قرار دیا، ہم نے حرام کر دیا، کلا ہر ایک، ذی ظفر ناخن والا جانور، ناخن ناخن والا مطلب کھر والا، جس کو ہم کہتے ہیں کھر والا، ٹھیک ہے، کھر، دیکھیں جانور کا ایک ہوتا ہے پنجا، جس کو پنجا کہتے ہیں، وہ تو ویسے ہی ممنوع ہوتے ہیں، آپ کوئی بھی نہیں کھاتا، دیکھتے ہیں ویسے والے پنجے والے جن کے پنجے ہوتے ہیں، انگلی وغیرہ والے جن کے الگ الگ ہوتے ہیں، یہاں پر کل ذی ظفر کھر والے جانور، ہر کھر والے جانور کو ہم نے ان پر حرام کر دیا، وَمِنَ الْبَقَرِ اور گائے، غنم بکری، اور گائے اور بکری میں سے حرمنا ہم نے حرام کر دیا علیہم ان پر، شحومہما، شحم جمع شحوم چربی کو بولتے ہیں، شحومہما ان کی چربی، ان کی چربی ہم نے ان کے لیے حرام کر دی، اور یہود پر ہم نے سارے ناخون والے جانور حرام کیے تھے اور گائے اور بکری کی چربی حرام کی تھی، یہ سب ہم نے ان پر حرام کر دیا تھا۔ زی یہ اصل میں کیا ہے، زو، ایک کیس میں یہ زی ہوتا ہے، زو ہی ایک کیس میں زی بنتا ہے،
माने होता है वाला। तो जुफुर वाले, जुफुर नाखून को कहते हैं वैसे, तो नाखून वाले हर जानवर हमने उन पर हराम की। इल्ला मा हमलत ज़ुहूरुहुमा अविल हवाया औ मख्तलत बिअज़्म ज़ालिका जज़ैनाहुम बिबग़यिहिम व इन्ना लसादिक़ून। इल्ला, सिवाय उसके, यानी हमने उन पर चर्बी को हराम किया था सिवाय उसके जो हमलत, उठाए हुए हो, ज़ुहूरुहुमा, उनकी पीठ, जो पीठ पर चर्बी हो वो चर्बी उनको जायज थी, वो चर्बी यूज कर सकते थे वो। या अल हवाया, जो उठाए भी हो, हवाया, हवीयतुन जमा हवाया। वैसे हविया माने, हवीयतुन वो चीज होती है जो ऐसे गोल गोल होती है और जिसको सर पे भी रखते हैं सामान उठाने उठाने के लिए। ने देखा होगा सामान उठाने के लिए ऐसे गोल गोल करके कपड़े वगैरह रस्सी से सर पे रखते हैं, उसको भी हवियतुन बोलते हैं। बोझ वोझ ना लगे, सामान उठाने के लिए रखते हैं आमतौर से उसको। और आंत को भी बोलते हैं, पेट के अंदर हवायल बतन बोलते हैं, जो पेट के अंदर गोल गोल होती हैं वो आंतें होती हैं, यानी कि तो आंतों में जो लगी हुई हो चर्बी वो उनके लिए जायज थी। औ या मख्तलता, इख्तलाता माने होता है मिलना, औ मख्तला जो मिली हुई हो, बेअज़्मिन हड्डी से, यानी हड्डी से बिल्कुल हड्डी के साथ चिपकी हुई हो, वो वाली चर्बी उनके लिए हलाल थी। एक्स्ट्रा चर्बी उनको हराम कर दी गई थी। ज़ालिका, ये था, जज़ैनाहुम, हमने दिया उनको बदला, बिबग़यिहिम, उनकी सरकशी की वजह से। बग़युन माने सरकशी होता है, ठीक है। बा गैन या, और बागैन या पीछे आया था, इसके माने चाहना भी होता है। देखिए यहाँ पर बागैन या ही है, बागिन, बागैन या, इसका माने चाहना भी होता है, बट बागैन या का चाहने का मतलब होता है जब इसका हो, ये बना हो बुग़यतुन से, ठीक है। बुग़यतुन से माने होता है चाहना, और बग़युन माने होता है ये सरकशी करना, ज्यादती करना। बिबग़यिहिम, उनकी सरकशी की वजह से, उनकी ज्यादतियों की वजह से ये हमने उनको बदला दिया था। व इन्ना, और बेशक हम, लसादिकून, सच्चे हैं, हम सच बोलते हैं। अब देखिए इसमें एक बात बड़ी गौर करने की है, अल्लाह ताला अपने ये बता रहे हैं कि हम हर चीज में सच्चे हैं, तो इसमें ये याद रखिए कि देखिए कहाँ आयत में क्या बताया जा रहा है, ये हर बार मेंशन होता है कि ऐसा क्यों हुआ है। तो जालिका, ये जज़ैनाहुम, हमने उनको बदला दिया, बिबग़यिहिम, उनकी सरकशी की वजह से। एक बार पहले भी इस तरह का मजमून आया था कि आदमी की ज्यादती और सरकशियों की वजह से महरूमी का सामना करना पड़ता है इंसानों को, अपने मालिक और खालिक की हुक्म से नाफरमानी करना, सरकशी और ज्यादती करने की सजा क्या मिलती है? महरूमी, चीजों से महरूमी, आदमी महरूम हो जाता है बहुत सी चीजों से। और ये कि ये अल्लाह सच्चे हैं, और हर बार में ऐसे ही होता है। एक तो ये कि बात बिल्कुल सच है जो बताई गई है, ऐसे ही हुआ है, और ये भी कि हम अपने अपने निजाम में सच्चे हैं, ठीक है। तो ऐसा ही होगा सबके साथ जो ये करेगा, सिवा उसके जो उनकी पीठ या आतड़ियों से लगी हुई हो या किसी हड्डी से मिली हुई हो। ये सजा थी हमने उनको उनकी सरकशी पर, और यकीनन हम सच्चे हैं। फ़इन कज़्ज़बूक फ़क़ुल रब्बुकुम ज़ू रहमतिन वासिअह वला युरद्दु बअसुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। फ़इन, फिर अगर कज़्ज़बू, काफ जाल बा से बना है, कज़्ज़बा माने झुटलाना, कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया का आपको, अगर उन्होंने आपको झुटला दिया, फ़क़ुल तो कहो, रब्बुकुम तुम्हारा रब, तुम्हारा रब। देखो एड्रेस कैसे कर रहा है कुरान, जू रहमतिन, बड़ी रहमत वाला है, जू रहमतिन, रहमत वाला है, वासियातिन, वसी, जो अपने अंदर, वसी कहते हैं जो, जिसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा हो, जिस चीज की वो अपने अंदर बहुत कुछ समा सकते हो, वसी। जू रहमतिन वासिया, बड़ी रहमत वाला है तुम्हारा रब,
बहुत रहमत वाला है। तो इसमें ये सेंस भी है कि अगर तुम तौबा कर लोगे, मान जाओगे, रुक जाओगे, तो ये जो पिछली सरकशी है वो माफ हो सकती हैं। अल्लाह रहमत वाला है, वसअत वाला है। ऐसा नहीं कि कोई बात नहीं झुटलाते रहो, हमारा रब रहमत वाला है बड़ी। ऐसे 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 थोड़ी कहा जा रहा होगा, ये तो हर कोई आदमी अंदाजा लगा सकता है। मतलब किसी को समझाया जा रहा है तो ये थोड़ी यही कहा जाएगा कि देखो, अगर पीछे की गलती तुम कर चुके हो, कोई बात नहीं, माफ हो जाएंगी, अब सुधर जाओ। समझाने में ही थोड़ी कहेगा कोई भी इंसान कि कोई नहीं, अरे करते रहो, ना फरमानी करते रहो, उल्टे सीधे काम करते रहो, हम सब माफ कर देंगे बाद में भी। तो फ़इन का जबू का, अगर उन्होंने आपको झुटलाया तो उनसे बोलो तुम्हारा रब बड़ी रहमत वाला है। और आगे एक और बात बताई जा रही है फिर, वला युरद्दु, और नहीं लौटाया जाएगा, वापस नहीं होगा, बासुहु, उसका अजाब। बासुन माने सख्ती को कहते हैं, तो ताकत को कहते हैं बासुन, सख्ती, अजाब। बासुहु, उसका अजाब, अनिल कौमिल मुजरिमीन, मुजरिम कौमों से नहीं पलटता है, नहीं वापस होता है, नहीं हटता है। रद्दा माने होता है वापस करना, और युरद्दु ये पैसिव है, नहीं वापस होता है यानी नहीं हटता है। बासुहु, उसका अजाब, उसकी पकड़, उसकी सजा, अनिल कौमिल मुजरिमीन, मुजरिम कौम से। तो साथ में दोनों बातें बताई गई हैं। देखो समझाने का बेस्ट तरीका यही होता है। पहले उम्मीद दिलाई जा रही कि देखो अभी भी मौका है, कर सकते हो, कोई मसला नहीं है, पुरानी हो गई कोई मसला नहीं, अब उसी को पकड़ के ना बैठो, गलती कर दी कोई नहीं, अब तौबा करो, अल्लाह की शरण में आओ और माफी मांगो, खत्म मामला। लेकिन अगर ऐसा नहीं करोगे तो ये मत सोचेगा कि इसका कोई रिजल्ट नहीं है। बस अगर वो तुमको झुटलाएं तो कह दो कि तुम्हारा रब बड़ी वसी रहमत वाला है और उसका अजाब मुजरिम लोगों से टल नहीं सकता। सयक़ूलु अल्लज़ीना अशरकू लौ शाअ अल्लाहु मा अशरकना वला आबाउना वला हर्रमना मिन शै। सयक़ूल, सा, देखो ये भी बताया था हमने कि सीन जो होता है, सीन जबर सा, ये वर्ब के शुरू में आता है, वर्ब की पहचान में से है, एक साइन ऑफ वर्ब है। तो और दूसरी बात यह है कि फ्यूचर में, थोड़ी मुद्दत के बाद, फ्यूचर में जल्दी कोई चीज हो जाए उसके लिए आता है। सयक़ूलु, कहेंगे, काला यक़ूलु कहना, सयक़ूलु कहेंगे, अल्लज़ीना वो लोग, अशरकू जिन्होंने शिरक किया, लहू अगर, शाह अल्लाहु अल्लाह चाहता, मा अशरकना, माँ नहीं अशरकना हम शिरक कर पाते, अल्लाह चाहता तो हम शिरक नहीं कर पाते, वला और ना, आबाउ ना हमारे आबाओ अजदाद, वला और ना, हर्रम ना हम हराम करते, हम हराम कर सकते थे, मतलब ये मीनिंग है इसमें, हम हराम कर पाते, मिन शैइन किसी चीज में से, अगर अल्लाह चाहता तो हम ये सब नहीं कर पाते, क्योंकि ये बात तुम भी कहते हो, हम भी कहते हैं कि सबसे पावरफुल अल्लाह ही है, अल्लाह की मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता है। तो हम शिरक कर पा रहे हैं तो अल्लाह को शिरक करने से कोई एतराज नहीं है, ये उनकी दलील है। ये इंसान, ये एक, ये वो भी है, साइकोलॉजिकली इंसान है ना, क्या होता है, देखिए हर इंसान ये चाहता है कि वो गिल्ट में ना रहे, गिल्ट में रहकर इंसान अपनी जिंदगी गुजारना नहीं चाहता, ये एक बड़ी बात है। हर आदमी ये चाहता है कि कोई काम अगर उसको ना करना हो तो वो उसके ना, जैसे कुछ ना कुछ उसकी बहाने बनाएगा कि मैं तो इस वजह से कर रहा हूँ, मैं तो इस चीज को इस वजह से कर रहा हूँ, मतलब जस्टिफिकेशन उसको जरूर देगा वो। गिल्ट में रह के इंसान नहीं जिंदगी गुजार सकता अपनी, आज न कल वो उस चीज को छोड़ ही देगा जरूर अगर वो उसको गलत समझ रहा है। तो क्या करते हैं कि इंसान उसको, जो चीज नहीं कर पा रहे, जो चीज मुझे मुश्किल लग रही है, उसको क्या करो, उसको जस्टिफिकेशन दे दो। मान लीजिए अगर मुझे लग रहा है कि ये चीज मैं नहीं छोड़ सकता, तो मैं कहूंगा कि ये मना ही नहीं है इस्लाम में, किसी ने कहा है मना है। तो ये बंदा अपने, अपनी चीजों के लिए, अपने कामों के लिए जस्टिफिकेशन देता है ताकि गिल्ट में ना रहे, और आदमी गिल्ट में रहेगा, जाहिर है एक ना एक दिन उसको जरूर छोड़ेगा। तो यही ये जस्टिफिकेशन है उनका,
کہ وہ لوگ کہیں گے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کر پاتے، نہ ہمارے آباء و اجداد کر پاتے، اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کر پاتے. ایسا نہیں، یہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ایسا ہو، اللہ اس کو غلط نہیں سمجھتے. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا كذلك، اسی طرح یعنی ایسا ہی جسٹیفیکیشن دے کر، کذب الذین جھٹلایا ان لوگوں نے، کذب جھٹلایا، الذین ان لوگوں نے، من قبلہم جو ان سے پہلے تھی، ان سے پہلے والوں نے بھی یہی بات بولی تھی. اب دیکھیں یہ انسان کی سائیکولوجی بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ ایسا انسان کرتا ہے، گلٹ میں کوئی نہیں رہنا چاہتا. حتی یہاں تک کہ ذاقو انہوں نے چکھ لیا، ذوق سے بنا ہے چکھنا، ذاقو انہوں نے چکھ لیا، باسنا ہمارے عذاب کو، ہمارے عذاب کا مزہ چکھ لیا انہوں نے، یعنی عذاب نے ان کو آ پکڑا. کیونکہ ولا يرد باسه عن القوم المجرمین، ابھی پچھلی آیت میں تھا کہ اللہ کا عذاب مجرم لوگوں سے ٹل نہیں سکتا، دیر سویر پکڑے گا ضرور، آئے گا ضرور. قل کہو، حل عندکم کیا تمہارے پاس، حل کیا، عندکم تمہارے پاس، من علم کوئی بات ہے، علم ہے کوئی، یعنی کوئی سائنٹیفکلی پروف ہے، علمی بات ہے کوئی، وہ ہو تو تخرجو تم نکالو، اخرج یخرجو خاراجین سے بنا ہے، اخرج مانے نکالنا، تخرجو تم نکالو ہو اس کو، لنا ہمارے لیے، دکھاؤ ہمیں اگر عقلی بات ہو تو کوئی. اسی طرح جھٹلایا ان لوگوں نے بھی جو ان سے قبل ہوئے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارا عذاب چکھا. کہو کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے جس کو تم ہمارے سامنے پیش کرو، ہمارے لیے نکالو، یعنی ہمیں دکھاؤ. ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون، ان نہیں، تتبعون تم اتباع کرتے ہو، مگر، الا مگر، سوائے، الظن گمان کی، یعنی تم صرف خیالی باتیں کرتے ہو بس، سوچ کے کہ ہاں بھائی ایسا ہے تبھی تو وہ مجھے منع نہیں کر رہے، ان کو پسند ہے یہ کام، ان کو غلط لگتا ہی نہیں ہے ورنہ تو وہ مجھے منع کرتے. ٹھیک ہے، یہ ایسا ہی ہے. دیکھو فار ایگزامپل، ایسے ہم آپ کو بتائیں، دیکھیے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں، جیسے آپ ایگزام ہال میں بیٹھے ہیں، ایگزام کا کوئی آپ کے پاس کوئی کوشچن ہے، اس کا آپ سوال کا جواب دے رہے ہیں، ٹیچر نے آ کے دیکھا فار ایگزامپل، یا وائوا چل رہا ہے، کبھی آپ نے وائوا دیا ہو تو آپ نے کوئی سوال دیا، ٹیچر نے پوچھا کہ 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں، تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں آپ اتنے بیوقوف ہوتے ہیں، بس ایگزامپل دے رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اتنا بھی نہیں پتا. انہوں نے پوچھا 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں، آپ نے کہا 5، تو وہ آپ کو فوراً تھوڑی بتا دیں گے کہ نہیں غلط کہہ رہے ہو تم، نہیں کہیں گے نا. اس وقت ایگزام کے ٹائم پہ وہ نہیں کہیں گے کہ تم غلط کہہ رہے ہو، اور اب تم اسی کو سوچنے لگو بھائی میرا تو صحیح کیا، 100 آؤٹ آف دا 100 آئیں گے، کیونکہ سر نے کچھ بتایا ہی نہیں، میں نے جو آنسر دیا انہوں نے کچھ بولا ہی نہیں، اس کا مطلب صحیح کہا میں نے. تو یہی ان کا جسٹیفیکیشن تھا کہ اللہ تعالیٰ غلط اگر ہوتا تو ہمیں روک دیتے. تو یہ ایسا تم صرف گمان کی پیروی کرو، تمہارا خیالی پلاؤ ہے، بس خود سوچ رہے ہو. ان انتم اور تم نہیں ہو، الا مگر، تخرسون اندازے لگا رہے ہو، خرس یخرس معنی ہوتا ہے اندازے لگانا، تخرسون تم اندازے لگا رہے ہو، تو تم تو صرف گمان کی پیروی کر رہے ہو اور محض اٹکل سے کام لیتے ہو. چلیے آگے والی آیت بڑی ہے تو ہو نہیں پائے گی اتنی، یہاں تک ہی رکھتے ہیں آج کے لیے. اس کو آپ یاد کر لیجیے گا، ورڈس میننگ اس کی لکھ لیجیے گا.